नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आज हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे इदारे मदरसतुल मुस्लिम मरी रोड इस्लामाबाद में बहुत ही प्यारी, बहुत ही दिलरुबा शख्सियत मोहतरम जनाब हज़रत मौलाना मुफ्ती करीम अख्तर औरकज़ई साहब, जो कि कालम निगार हैं, मुसन्निफ़ भी हैं माशाअल्लाह, और एक बहुत ही मुनफरिद अंदाज में एक इदारा चला रहे हैं, अल-फज्र इंस्टीट्यूट पेशावर। और उसके साथ हमारी एक और खुशनसीबी कि हज़रत की मायत में उनके दोस्त तशरीफ़ लाए मौलाना डॉक्टर सलीमुर-रहमान साहब। हम इन दो कद-आवर शख्सियात का अपने इदारे में तशरीफ़ लाने पर इनके शुक्रिया अदा करते हैं। और फिर उसके बाद हमारे इदारे के मोहतमिम बहुत ही खूब, बहुत ही मिलनसार शख्सियत और अनगिनत खूबियों के मालिक, हम सब के मुरब्बी, मुशफ़िक़, भाइयों जैसे भाई और बहुत ही प्यारे दोस्त मोहतरम जनाब हज़रत मौलाना तनवीर अहमद आवान साहब ने जिस अंदाज से इन हज़रात का हमारे सामने तारुफ़ रखा, और फिर उसके बाद ये हुस्न इत्तेफ़ाक़ पे ये महफ़िल सजाई गई, मुझसे फरमाइश की गई कि मैं कुछ अपना कलाम सुनाऊं। तो लिहाजा जुमला अहबाब जिन तक ये वीडियो किसी भी वक्त पहुंच सकती है, पहुंच जाएगी, उनसे भी दरख्वास्त है, और यहाँ बैठे हुए भी अहबाब से दरख्वास्त है कि दुरूद पाक का विर्द और नजराना पेश फरमाना है, ताकि मैं खूबसूरत बात आपको सुना सकूँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला नबील उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि अफ़ज़ल सलावातिक अदद मालूमातिक व बारिक व सल्लिम व तरहम कज़ालिक फ़ी जमीइल आलमीन ख़ुसूसन फ़ी ख़ल्क़िन नास। ये नात मैंने आज से तकरीबन 15 साल पहले कही है, तो अब वो उसको बिल्कुल जदीद अंदाज में हमने 1 साल पहले उसको रिलीज़ किया है। इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह वो लाखों उसके व्यूवर्स हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं उस नात का इआदा कर रहा हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको दियान हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बार बार मकबूल हाज़री नसीब फरमाए, और नात भी आज के हालात के मुताबिक है। तो पेश खिदमत है सितमगर ज़माना, परेशान हूँ मैं, है सितमगर ज़माना, परेशान हूँ मैं, कमली वाले की नगरी में घर चाहिए, जिस सुबह हाज़री जाके रोज़े पे हो, जिस सुबह हाज़री जाके रोज़े पे हो, हाँ मुझे एक ऐसी सहर चाहिए, है सितमगर ज़माना, उनकी यादों का मरकज़ है सीना मेरा, उनकी यादों का मरकज़ है सीना मेरा, दूर रह कर तो मुश्किल है जीना मेरा, दूर रह कर तो मुश्किल है जीना मेरा, सब्ज़ गुंबद तले हो कभी हाज़री, वो गली चाहिए, वो नगर चाहिए, है सितमगर ज़माना। ये हासिल नात शेर है, पेश कर रहा हूँ। है हसी चाँद भी मानता हूँ मगर, है हसी चाँद भी मानता हूँ मगर, उस पे है छाइयाँ आ रहा है नजर, उस पे है छाइयाँ आ रहा
گر زمانہ، ہے ستم گر زمانہ، ان کی یادیں حسین تر ستائے بہت، ان کی یادیں حسین تر ستائے بہت، دوریوں کے یہ لمحے رلائے بہت، دوریوں کے یہ لمحے رلائے بہت۔ پھر کیا ہونا چاہیے؟ جس سے محبوب کو روبرو دیکھ لوں، میرے مولا مجھے وہ نظر چاہیے، ہے ستم گر زمانہ، ہے ستم گر زمانہ، ہے ستم گر، جان دے دوں میں آقا تیرے نام پر، جان دے دوں میں آقا تیرے نام پر، پھر کروں فخر میں اپنے اس کام پر، پھر کروں فزت برب الکعبہ، پھر کروں فخر میں اپنے اس کام پر، بے خطر کود جاؤں بڑے شوق سے، آتش عشق کا ایک بہر چاہیے، ہے ستم۔ یہ اب جو شعر پیش کرنے لگا ہوں ڈاکٹر صاحب، یہ جان لیوا شعر ہے، جو شعر کا شعور رکھتے ہیں، ذوق رکھتے ہیں، وہ سماعت فرمائے۔ عرض کر رہا ہوں حالات کا تقاضا کیا ہے، دیکھیے ذرا۔ پرفتن دور ہے، ظلم کا زور ہے، یہ اضافہ ہے، یہ شعر اسی سال تحریر ہوا، نعت پرانی۔ پرفتن دور ہے، ظلم کا زور ہے، کفر کی سازشیں فسق کا شور ہے، ہو میسر، پتہ نہیں استعارہ ہے، تشبیہ ہے، تمثیل ہے، تعریض ہے، علماء کے حوالے، ہو میسر ریاست مدینہ ہمیں، ہو میسر ریاست مدینہ ہمیں، اور پھر سے ہمیں ایک عمر چاہیے، ہے ستم گر زمانہ، ہے ستم۔ آخری شعر ہے، مقطع ہے، گوش گزار کر رہا ہوں۔ دیکھ لوں ابن عباس بے تاب ہوں، دیکھ لوں ابن عباس بے تاب ہوں، رات دن سوچتا ایک ہی خواب ہوں، رات دن سوچتا ایک ہی خواب ہوں، عازمین مدینہ سے مل جا